नाज़रीन, इसी मामले के ऊपर आज हमें ज्वाइन किया है चेयरमैन अज़ादारी कौंसिल पाकिस्तान प्रोफेसर अल्लामा जुल्फ़िकार हैदर ने। जी अल्लामा जुल्फ़िकार साहब, आपको इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम अल्लामा जुल्फ़िकार साहब। जी बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमें अपना मौक़िफ़ देने का मौका दिया। गुजारिश ये है कि अप्रैल 2020 में पुकाड़ा में जो है वो एक मामला तौहीन रसालत का पेश आया, फिर उसके बाद और भी मामला चले, जिसके ऊपर जो है वो इंतजामिया जो है वो डीपीओ और बाकी साहबान जो है वो दूसरे फरीक का यानी हमारे मुखालिफ का साथ देते रहे और बिलाजवाज पर्चों के अंदर जो है वो हमारे अहले तशय्युओ को मुलव्वस किया जाता रहा, जो कि साइबर क्राइम का वाक़या था और थानों के अंदर पर्चे करके जो है वो हमारे वहाँ अवाम को दिलो खार किया गया। फिर ये नहीं बल्कि बाकायदा ट्रेंड चलाया गया और मुखालिफ फरीक वहाँ मोमिनीन के घरों में घुस गए, जिसमें एक मारूफ वाक़या जंदराका शहर का है, ये डिस्ट्रिक्ट कुकाड़ा में है। वहाँ नदीम अब्बास वगैरह इनके घर में घुस गए लोग और वहाँ पर ना सिर्फ मजहबी जो हमारी इबादत हैं अलम है और बाकी उनकी तौहीन भी की, बल्कि खवातीन की भी वहाँ बेहुरमती की गई। इसके ऊपर हमारे लोग जो है वो दरखास्तें ले लेके फिरते रहे, लेकिन डीपीओ साहब तब से मस ना हुए। उसके बाद जो है वहाँ पर हमायूं बशीर तारड़ जो है ये आरपीओ साहिवाल हैं, हमारे पुराने मेहरबान हैं। मैंने उनसे गुजारिश की लेकिन वो भी शायद सियासी मसलियत का शिकार थे, उन्होंने इस सिलसिले में कुछ नहीं किया और ये है कि मुखालिफ फरीक जो है अपने मन मानी करता रहा। अब ये है कि ये तकरीबन इसी गालबन 1 जुलाई को मैंने हमायूं बशीर साहब से खुद बात की। मैंने कहा कि इतना अर्सा गुजर गया है, मेहरबानी करें, मैं खुद जाती तौर पर आपसे मिलना चाहता हूँ जी। उन्होंने मुझे कहा कि कोरोना का मामला है, आप बुजुर्ग आदमी हैं, आप ना है, मुझे मामला बता दें। अल्लामा साहब, किस तारीख का वाक़या है जब आपने मुलाकात के लिए चाहा? मैंने 1 जुलाई को उनसे खुद जाती तौर पे बात की थी। ठीक है। फिर 2 जुलाई को हमारा एक वफद जो है उनसे मुलाकात के लिए वहाँ आरपीओ ऑफिस साहिवाल गया। वहाँ हमारा वफद तकरीबन 11 बजे पहुंचा, टाइम तयशुदा था, इसके बावजूद हमायूं साहब उन्हें नहीं मिले। 4 बजे हमारा आज़ादारी कौंसिल पाकिस्तान का वफद दिलो खार होकर जब वापस निकला तो मैंने दोबारा उनके स्टाफ अफसर से बात की, आरपीओ साहब के, कि ये क्या मामला, तो टाइम दिया गया फिर मुलाकात नहीं की। उन्होंने कहा कि आप उन्हें वापस भिजवाइए, आरपीओ साहब मिलते हैं उन्हें। फिर तकरीबन 4:30 बजे मुझे मेरे वफद के अरकान की बात आई, कॉल आई कि जनाब उन्होंने बुलाकर हमें बहुत ज्यादा बेइज्जत किया है, जलील किया है और हमें धमकियां दी हैं कि आप यहाँ लेने क्या आए हैं। अब ये सारा मामला है, मैं तो हैरान हूँ, परेशान हूँ। मैंने हमायूं साहब से अभी तक बात नहीं की। आपने उसके बाद और मैं नहीं किया उनसे? जी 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 मैं उनसे बात अब करना भी नहीं चाहता। अब मैं इसके ऊपर मैंने एक तहकीकाती कमेटी बना दी है, वो इस मामले को फाइंड आउट कर रही है। इंशाल्लाह अगर हमायूं साहब इसमें गुनाहगार पाए गए और हमारे लोगों का मौक़िफ़ सच साबित हुआ तो मैं हमायूं साहब का सामना अदालतों में भी करूंगा और मैं इनको हाई लेवल पे इस्लामाबाद उस फोरम पे लेके जाऊंगा जिन्होंने इनको अपॉइंट किया है। नहीं अल्लामा साहब, के साथ जी अप्रैल 2020 का वाक़या है, तो अब तक जो आप लोगों के अफराद के ऊपर FIR की गई हैं, जो भी मामला था, उनकी क्या पेशरफ्त सामने नजर आई है? उसमें हुजूर ये है कि अब तक जो मामला हुए हैं उसमें हमारे लोगों ने बेलें करवा ली हैं, उनके मजालम से है। हमारे ऊपर FIR हुई, मुखालफों ने जो वहाँ तोड़ फोड़ की और मजहबी रसूमात जो है उनकी बेहुरमती की, उनके ऊपर क्यों नहीं पर्चा हुआ? उनके खिलाफ आप लोग गए थे? जी जी, हमारे लोग डीपीओ ऑफिस में जाते रहे। मैंने खुद आरपीओ साहब से बात की कई दफा, उन्होंने कहा जी कर लेते हैं, आप परेशान ना हो, बस वो इसी तरह करते रहे। जौन सा ये वाक़या आप बता रहे हैं अप्रैल 2020, उसके बाद 1 जुलाई को ये मामला हुआ, तो इस दौरान आज 10 तारीख हो गई है, आप लोगों ने आला हुकाम से राब्ता करने की कोशिश नहीं की? सर मैंने कोशिश की है, मैं समझता हूँ कि IG पंजाब भी बेबस है क्योंकि ये CSP ऑफिसर होते हैं जी। और चीफ मिनिस्टर पंजाब भी बेबस, वो कारी कुछ नहीं सकते। मैं इस्लामाबाद वजारत दाखिला में जा रहा हूँ और इनके असल फोरम पे जा रहा हूँ जहाँ से इनकी अपॉइंटमेंट होती है। मैंने वहाँ उनको खत भी लिखे हैं, दरखास्त भी भेजी है और मैं बेसिकली इसकी इंक्वायरी करवा रहा था कि कहीं हमारे लोग झूठ तो नहीं बोल रहे और उसकी काफी फैक्ट्स और फिगर मेरे सामने आ गए हैं।
ہم اس کے اوپر کام کر رہے ہیں انشاءاللہ العزیز. اس کا ہر فورم پر ہم اس کو لے کے جائیں گے. کورٹ جانا پڑا کورٹ جائیں گے, احتجاج کرنے پڑے احتجاج کریں گے. تا وقت ہے کہ ہمایوں صاحب اپنی اس گستاخی اور غلطی پر معافی نہیں مانگتے. یہ عوام کے خادم میں شرم آنی چاہیے انہیں. اچھا علامہ صاحب, اس دوران آپ کی عزاداری کونسل نے ان مہینوں کے دوران کوئی ایکٹیویٹی کی ہو اس حوالے سے, یا مزید آپ لوگوں کا کیا لاحِ عمل ہے اس حوالے سے عزاداری کونسل کی سطح پہ بات کی جائے تو؟ سر اس میں ابھی تک ایکٹیویٹی یہی کہ ہے کہ میں نے اسلام آباد وزارت داخلہ کو اور متعلقہ فورم جو ہے ان کو خط لکھا ہے, اس کے بارے میں درخواست بھیجی ہے کہ یہ معاملہ پیش آیا ہے اور ان کی بدتمیزی ناقابل برداشت ہے, آپ اس معاملے کو فائنڈ آؤٹ کریں. لیکن ابھی تک ان کا کوئی جواب نہیں آیا. اور پھر یہ ہے کہ میں نے گزارش کی کہ میں اس کے اوپر اپنی ذاتی کی انکوائری کروا رہا تھا کہ تاکہ ہمارے لوگ مجھے مس گائیڈ تو نہیں کر رہے, اور وہ کافی ساری معلومات میرے سامنے آ گئی ہیں جی. اور الحمدللہ اس کے اوپر ہم اب کر رہے ہیں. چونکہ ابھی محرم الحرام بھی قریب ہے, اس سے پہلے کہ یہ کوئی نیا معاملہ کھڑا کریں اور پھر ظلم و ستم کریں وہاں کی عوام پر, ہمیں قطعی طور پر قابل قبول نہیں ہے. اگر اہل اقتدار لوگ میری بات سن رہے ہیں تو مہربانی کریں ایسے افسر کو وہاں سے ہٹایا جائے, عوامی افسر لگائے جائیں جو عوام کے مزاج کو سمجھتے ہوں. اچھا فرعونیت قطعی طور پر قابل قبول نہیں ہے. آپ نے جو صاحب وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو خط لکھا, اس حوالے سے ذرا تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا, کیا متن ہے اس خط کا, کیا مقاصد ہے؟ نہیں, ایک خط تو میں نے لکھا ہے بھائی جو ہمایوں بشیر کے حوالے سے ہے. ٹھیک ہے. کہ انہوں نے وہاں جو بدتمیزی کی ہے اور زیادتی کی ہے اور معاملات کو مس گائیڈ کیا ہے, اور آر پی ہونے کے ناطے انہوں نے باوجود ایسے کہ میں نے ان کو انڈیکیٹ کیا تھا کہ اوکاڑا کے اندر جو فسادات مچے ہیں ان کا بہتر حل کرے, یہ دونوں فریقین کو بلاتے اور بلا کے اس معاملے کا حل کرتے, لیکن نہیں کیا. لیکن ایک اور خط بھی لکھا ہے جو عزاداری کے حوالے سے ہے. جی. کورونا کے حوالے سے میں نے لکھا ہوا ہے کہ جو ایس او پیز گورنمنٹ نے بنائی ہیں وزارت داخلہ نے, اس کے اوپر بھی وہ نظر ثانی کرے, اور وہ ہمیں قطعی طور پر قابل قبول نہیں ہے. ہم عزاداری کو اسی روٹین اور دستور کے مطابق کریں گے جس پر ہم کرتے آ رہے تھے. ٹھیک ہے علامہ صاحب, آپ نے ہمیں وقت دیا. جی تو ناظرین, علامہ صاحب کے بقول آپ نے سن لیا کہ اپریل 2020 کے اندر اوکارا میں کیا واقعہ پیش آیا اور اس واقعے کے بعد کس طرح کا رویہ اختیار کیا گیا پولیس کی طرف سے, اور علامہ صاحب کا اس پروگرام کے توسط سے اعلیٰ حکام سے یہ ان کی اپیل ہے, پرامن اپیل ہے کہ ہمارے اس معاملات کو یک طرفہ کارروائی نہ سمجھا جائے اور میرٹ کے اوپر فیصلہ کیا جائے. اگر اس طرح نہ کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ ہم لوگ عدالت میں بھی جائیں گے. اسی دوران ناظرین ایک اہم خبر بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ آل پاکستان میڈیا کونسل کے مرکزی چیئرمین اشرف جعفری نے ہمارے پروگرام کے دوران ایک پیغام جاری کیا جس کے اندر انہوں نے مکمل طور پر حمایت کی ہے علامہ ذوالفقار حیدر صاحب کی کہ جہاں تک ہو سکا ہم بھی ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. تو ناظرین اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.